बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्टूडेंट्स, आज हम सबक नंबर 11 मश्क सुकून का पार्ट 2 पढ़ेंगे। या आइन ज़बर या, लाम ज़बर ला, या अल्ला, मीम वापेश मू, या अल्लमू, नून ज़बर ना, या अल्लमून, वक्फ, या अल्लमून, या वा ज़बर यज़, हा ज़बर हा, यज़हा, काफ वापेश कू, यज़हकू, नून ज़बर ना, यज़हकून, वक्फ, यज़हकून, यक्सिबून, वक्फ, यक्सिबून, यदखुलून, वक्फ, यदखुलून, यंजुरून, वक्फ, यंजुरून, ताअबुदून, वक्फ, ताअबुदून। स्टूडेंट्स, ये सारे अल्फाज मिलते जुलते ही हैं, एक ही तरीके से पढ़े जाएंगे। हमज़ा नून ज़बर अन, आइन मीम ज़बर अम, अनअम, ता ज़बर ता, अनअमत, वक्फ, अनअमत। हमज़ा नून ज़बर अन, ज़ा रा ज़बर ज़र, अनज़र, नून अली ज़बर ना, अनज़रना, वक्फ, अनज़रना। हमज़ा नून ज़बर अन, ज़ा लाम ज़बर ज़ल, अनज़ल, नून अली ज़बर ना, अनज़लना, वक्फ, अनज़लना, खलक़ना, वक्फ, खलक़ना, रफ़अना, वक्फ, रफ़अना, वज़अना, वक्फ, वज़अना, नून ता पेश नुत, फ़ा ज़बर फ़ा, नुत्फ़ा, ता दो ज़ेर तीन, नुत्फ़तिन, वक्फ, नुत्फ़ा। स्टूडेंट्स, मैं आपको बता चुका हूँ, ये जो गोल ता होती है जब वक्फ करेंगे तो हा बन जाएगी। इबरतुन, वक्फ, इबरह, ज़जरतुन, वक्फ, ज़जरह, तज़किरतुन, वक्फ, तज़किरह, मीम सीन पेश मुस, फा ज़ेर फ़ी, मुस्फ़ी, रा ज़बर रा, मुस्फ़िरा, ता दो पेश तुन, मुस्फ़िरतुन, वक्फ, मुस्फ़िरह, मीम हमज़ा पेश मु, स्वा ज़बर स्वा, मुस्वा, दाल ज़बर दा, मुस्वदा, ता दो पेश तुन, मुस्वदतुन, वक्फ, मुस्वदा, मीम सीन ज़बर मस, गैन ज़बर गा, मसगा, बा ज़बर बा, ता दो ज़ेर तीन, मसगबतिन, वक्फ, मसगबह, मक़रबतिन, मक़रबह, मतरबतिन, मतरबह, ता ज़ा ज़बर तज़, लाम या ज़ेर ली, तज़ली, लाम दो ज़ेर लिन, तज़लीलिन, वक्फ, तज़लील, तक़वीमिन, तक़वीम, तकज़ीबिन, तकज़ीब, तस्नीमिन, तस्नीम, मिस्कीनन, मिस्कीना, मीम मीम ज़बर मम, नून वापेश नू, ममनू, नून दो ज़ेर निन, ममनूनिन, वक्फ, ममनून, मीम हा ज़बर मह, फा वापेश फू, महफू, वा दो ज़ेर दिन, महफूज़िन, वक्फ, महफूज़, मख्तूमिन, मख्तूम, मसरूरन, मसरूरा, मशहूदिन, मशहूद, अबवाबन, अबवाबा, मीम स्वा ज़बर मस, फा वापेश फू, मसफू, फा ज़बर फा, मसफूफा, ता दो ज़ेर तीन, मसफूफतिन, वक्फ, मसफूफा, अज़वाजन, अज़वाजा, अश्तातन, अश्ताता, हमज़ा त्वा ज़ेर इत, आइन खड़ी ज़बर आ, इत्आ, मीम दो पेश मुन, इत्आमुन, वक्फ, इत्आम, हमज़ा आइन ज़बर आ, नून अली ज़बर ना,
أعنى بعد زبر بن أعنابا وقف أعنابا أفواجا وقف أفواجا ألفافا وقف ألفافا قاف را پیش قر हमजा खड़ी ज़बर قر नून दो पेश नून قرآن وقف قرآن हमजा लाम ज़बर अल हामीम ज़बर हम الحم दाल पेश दो الحمد وقف الحمد والفجر وقف والفجر واو لام ज़बर वल فاتا ज़बर फत والفتح حا पेश حو والفتح وقف والفتح والعصر وقف والعصر ميم زير مي نون لام زبر نل من ميم عين بيش موع من الموع صازير صي را كري زبر را من المعصرة تازير تي من المعصرات وقف من المعصرات ميم زبر ما عين لام زبر عل مع ال عين سين بيش عس را زير ري مع العسر وقف مع العسر ميم لام زبر مل قاف ألي زبر قا ملقا را زير ري عين زبر ع ملقارعة تا بيشتو ملقارعة وقف ملقارعة واو زبر وا همزة زير إي وإي ذا لام زبر ذل وإذل ميم زبر ما ميم وا زبر مو وإذا المو همزة ألتا پیش او وإذا المو او دال زبر دا تا پیش تو وإذا الموءودة وقف وإذا الموءودة يا نون زبر ين ضاد پیش زو ينزو را لام پیش رل ينظر ميم را زبر مر همزة پیش او ينظر المرء وقف ينظر المرء كاف لام زبر كل فا زبر فا كالفا را ألي زبر را كالفرا شال شين لام زير شل كالفراشل ميم با زبر مب ثا وابثو مبثو كالفراشل مبثو ثاذيرثي كالفراش المبثوث وقف كالفراش المبثوث كاف لام زبر كل عين هازر عيه كالعيه نون لام زر نل كالعيه نل ميم نون زبر من فا بشفو كالعهن المنفو شين زر شي كالعهن المنفوش وقف كالعهن المنفوش स्टूडेंट्स ये अल्फाज थोड़े बड़े हैं, इनको जोड़ करना तरीके से. लाम या ज़बर लई लाम ज़बर ला लैला ता लाम पेश तुल लैलतुल क़ाफ दाल ज़बर क़द रा ज़र री लैलतुल क़द्री वक़्फ़ लैलतुल क़द्र हमज़ा खा ज़बर अख रा ज़बर रा अखरा जीम ज़बर जा अखरजा ता लाम ज़ेर तिल अखरजतिल हमज़ा रा ज़बर अर ज़ाद पे ज़ु अर्ज़ु अखरजतिल अर्ज़ु वक़्फ़ अखरजतिल अर्ज़ मीम नून ज़ेर मीम हमज़ा हा ज़बर अह मिन अह लाम लाम ज़ेर लिल मिन अहलिल काफ ज़ेर की ता खड़ी ज़बर ता बा ज़ेर भी मिन अहलिल किताबी वक़्फ़ मिन अहलिल किताब आइन ज़ेर आई आइनून ज़ेर आइन दाल ज़बर दा आइंद ذا لام ذير ذل عند ذل عين را زبر عر شين زير شي عند ذي العرش وقف عند ذي العرش جا ميم زبر يم نون زبرنا يمنا
आइन वा पेश ऊ यमनऊ नून लाम ज़बर नल यमनऊनल मीम अलिफ ज़बर मा यमनऊनल मा आइन वा पेश ऊ नून ज़बर ना यमनऊनल माऊन वक्फ यमनऊनल माऊन वाव ज़बर वा हा पेश हु वहु वाव लाम ज़बर वल वहुवल गैन ज़बर गा फा वा पेश फू वहुवल गफू रा लाम पेश रुल वहुवल गफूरुल वाव ज़बर वा दाल वा पेश दू दाल पेश दू वदूदू वहुवल गफूरुल वदूदु वक्फ वहुवल गफूरुल वदूद ذا لام पेश ذुल عين را ज़बर عر ذुल عر شين لام زير شل ذुल عر شل ميم ज़बर ما جيم يا زير جي مجي دال पेश दो مجيد ذو العرش المجيد وقف ذو العرش المجيد لام زبر لا قاف دال زبر قاد لقد خا زبر خا لام قاف زبر لاق لقد خلق نون لام زبر نل لقد خلقنا همزة نون زير إن سين ألف زبر سا نون زبرنا إنسان لقد خلقنا الإنسان فا يا زير في همزة حا زبر أح سين زبر سا في أحسى نون زيرني في أحسن لقد خلقنا الإنسان في أحسن تاقا زبر تاق ويا زير وي تقوي ميم دو زير من تقويم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم همزة آين زبر آ طا يا زبر طي أعطي نون خड़ी زبر نا أعطينا كاف لام زبر كل أعطينا كل كاف زبر كو أعطيناك الكو ثا زبر ثا أعطيناك الكوثر را زبر را أعطيناك الكوثر وقف أعطيناك الكوثر स्टूडेंट्स इस लफ्ज़ को आपने गौर से सुनना है हमज़ा लाम खड़ी ज़बर मद आल सबसे पहले हमने हमज़ा पढ़ना है उसके बाद लाम फिर खड़ी ज़बर फिर मद हमज़ा लाम खड़ी ज़बर मद आल हमज़ा खड़ी ज़बर आल नून ज़बर ना आन वक्फ आन स्टूडेंट्स ये था हमारा आज का सबक अब तक के लिए इतना ही अल्लाह हाफ़िज़